अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मुझे कुछ दिन से काफ़ी मैसेजेस आ रहे थे कि अभी जो एक सियासी बहरान चल रहा है इसके ऊपर आप अपना तज्जिया दें। मैं आज कॉम्प्रिहेंसिवली इसके ऊपर आपसे बात करूंगा। व्यूअर्स, एक महीने से हम देख रहे हैं कि एक सियासी हलचल मची हुई है। सियासी जमातें एक दूसरे के साथ एक बड़े ही इंटेंसिव आर्ग्यूमेंट के अंदर फंसी हुई हैं। एक सियासी जमात की दूसरी सियासी जमात के अरकान खरीदने की कोशिश, हॉर्स ट्रेडिंग और गैर आइनी चीज़ें हमें देखने को मिली और हुकूमत की तरफ से भी देखने को मिली और हुकूमत के साथ साथ जो अपोजिशन पार्टीज हैं उनकी तरफ से भी गैर आइनी इकदाम देखने को मिले। मैंने इस पूरे महीने की डेवलपमेंट्स में एक चीज़ देखी। ये सियासी जमातें जो इलेक्शन के टाइम पर अपने मंशूर में कहती हैं कि हम तो पाकिस्तान को एक रियासत मदीना बना देंगे, हम पाकिस्तान में फलाह बहबूद के काम करेंगे, हम पाकिस्तान को जो है वो एक बहुत डेवलप्ड कंट्री बना देंगे। मैं किसी एक खास जमात की बात नहीं करता, तमाम की तमाम सियासी जमातें जब इलेक्शन के टाइम पर वोट लेने आती हैं तो वो कहती हैं कि हम एक आम आदमी के इंटरेस्ट को मद्देनजर रखते हुए अपनी पॉलिसीज बनाएंगे। इस पूरे महीने में मैं आपसे सवाल पूछता हूं, जो आप लोगों ने एक इस मीडिया के ऊपर ये जो एक सियासी दंगल देखा, सियासी लड़ाई देखी, क्या इसमें आपको एक आम आदमी नजर आया? क्या इसमें कोई सियासी जमात आम आदमी के लिए लड़ती हुई नजर आई? एटलीस्ट मुझे कोई सियासी जमात हुकूमती या अपोजिशन पार्टी में से एक जमात भी नजर नहीं आई जो किसी एक शख्स के हकूक के लिए लड़े, एक आम आदमी के लिए खड़ी हो। मुझे जो चीज नजर आई वो सिर्फ एक चीज जिसे हम पावर पॉलिटिक्स कहते हैं। अपनी पावर को एक्सपैंड करना, दूसरे की टांग खींचना। और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में अगर हम हिस्ट्री का जायजा लें तो पहले दिन से ही पाकिस्तान के अंदर ये पॉलिटिकल पोलराइजेशन हमें देखने को मिलती है। ये हमारी बदकिस्मती है। एक बहुत ही खूबसूरत किताब है हाउ डेमोक्रेसीज डाई, जमहूरियतें किस तरह खत्म होती हैं, जमहूरियतें किस तरह मरती हैं। इस किताब का सबसे बड़ा जो अहम कॉन्टेक्स्ट है वो ये है, ऑथर इस किताब में लिखता है कि एक बहुत बड़ी गलत फहमी दुनिया में पाई जाती है कि हम जमहूरी ममालिक उन ममालिक को समझते हैं जहां पर इलेक्शन का निजाम हो, जहां पर लोगों की रिप्रेजेंटेशन हो, जहां पर वोटिंग का निजाम हो। किसी भी मुल्क में वोटिंग का निजाम होगा, हम कहेंगे कि ये एक जमहूरी मुल्क है। ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। जमहूरी मुल्क वो मुल्क होता है जहां पर जमहूरी इक़्तिदार, जमहूरी रवायात, डेमोक्रेटिक कल्चर, इसको प्रैक्टिस किया जाता है। वो ममालिक नहीं होते कि जहां सिर्फ इलेक्शन हो, जहां सिर्फ लोगों की नुमाइंदगी हो और हम उन पे लेबल लगा दें कि ये एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। अब ये जमहूरी इक़्तिदार से क्या मुराद है? डेमोक्रेटिक वैल्यूज, डेमोक्रेटिक कल्चर से क्या मुराद है? डेमोक्रेटिक कल्चर से मुराद है कि एक मुल्क के अंदर तमाम लोगों के अंदर शऊर होना, जमहूरी शऊर होना कि हम जिस पार्टी को वोट कर रहे हैं, हम जिस शख्स को वोट कर रहे हैं, हमारे वोट की एक वैल्यू होगी। और ये जमहूरी कल्चर, जमहूरी रवायात को एक मुल्क में नाफिज करने के लिए जो मीडियम होता है वो उस मुल्क की सियासी जमातें होती हैं, वो उस मुल्क के रियासती अदारे होते हैं और सबसे बढ़ के उस मुल्क का मीडिया होता है, जिसे आज दुनिया में जब हम पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हैं तो फोर्थ पिलर भी कंसिडर किया जाता है। और अगर आज हम इस पूरी सिचुएशन में पाकिस्तान के डेमोक्रेटिक कल्चर को देखें तो इन तीनों जगह पर हमें बहुत बड़े लेवल पर बेज़ाब्तियां नजर आती हैं, बहुत बड़े लेवल पर पावर पॉलिटिक्स नजर आती है। मैं बात करूंगा पाकिस्तान की हिस्ट्री से। पाकिस्तान की हिस्ट्री में आज तक किसी वजीर आजम ने अपना टेन्योर पूरा नहीं किया। इमरान खान साहब को छोड़ दें, मैं इस पे भी बात करता हूं, इमरान खान साहब की पॉलिसीज पे भी। इमरान खान साहब पे जो क्रिटिसिज्म है वो सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म ये है, ये इनकी बड़ी गलत गवर्नेंस थी, बैड गवर्नेंस, महंगाई, उसके साथ साथ इनसे मुल्क की पॉलिसीज नहीं बनी। इट्स फाइन। इससे पहले नवाज शरीफ साहब थे,
ان سے پہلے راجہ پرویز اشرف تھے، ان سے پہلے یوسف رضا گیلانی تھے، اس سے پہلے مارشل لاء سے پہلے جو ایک ٹرائکا کا دور تھا جس میں پہلے بے نظیر صاحبہ آئیں، پھر نواز شریف صاحب آئے، پھر بے نظیر صاحبہ، پھر نواز شریف، اس سے پہلے چلے جائیں تو ذوالفقار علی بھٹو کی گورنمنٹ، ان سے پہلے چلے جائیں تو مارشل لاء سے پہلے کی جو جمہوری گورنمنٹس تھیں ان کو ٹائم فریم پورا نہیں کرنے دیا گیا، انہیں ٹینیور پورا نہیں کرنے دیا گیا. کیا تمام کی تمام جمہوری پارٹیز، ڈیموکریٹک پارٹیز، پولیٹیکل پارٹیز، کیا آج تک کوئی ایک ایسا سیاستدان پیدا نہیں ہوا؟ کیا آج تک کوئی ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی پیدا نہیں ہوئی جو ایک ملک کو، اس ملک کو سٹیبل کر سکے، پولیٹیکل سٹیبل کر سکے؟ ایسا نہیں ہے. پاکستان میں بہت سی جماعتیں جو آئیں، بے شک ان میں لوپ ہولز تھے، لیکن انہوں نے اپنی کیپیسٹی میں رہتے ہوئے کام کیا. پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ جمہوری پولیٹیکل پارٹیز، ڈیموکریٹک پارٹیز کو کبھی بھی ان کا ٹینیور پورا نہیں کرنے دیا گیا. ایک وزیر اعظم کو اس کے وقت پورا نہیں کرنے دیا گیا تو آپ کس طرح سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ایک وزیر اعظم جو کرسی پر آ کر بیٹھا ہے، جس کو 3 سال بعد یا 4 سال بعد ہٹا دیا جاتا ہے، وہ آپ کے ملک میں سسٹینیبل پالیسیز لے کے آئے گا؟ تو یہ بہت بڑا المیہ ہے پاکستان کا. اور آج ہمارا جو کلچر ہے، جو بھی میں نے بات جہاں سے شروع کی، جمہوری کلچر، جمہوری روایات، ان میں سب سے بڑا فقدان ہے ہمارے پولیٹیکل پارٹیز کا. نمبر 1 ابھی میں بتاؤں گا کیسے. ہمارے ریاستی اداروں کا، میڈیا کا. بہت معذرت کے ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم ایک بہت ہی ایموشنل قسم کے لوگ ہیں، بڑے جنونی قسم کے لوگ ہیں. ہماری بہت ایموشنل ایفیلیشنز ہیں مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ. ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم نے کبھی بھی نیوٹرل ہو کر، ریشنل ہو کر، باشعور ہو کر ہم نے کبھی اپنے ملک کے بارے میں نہیں سوچا. یہ میں ایک عام پاکستانی کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں کہ ہم نے کبھی بھی ریشنلٹی کے ساتھ نہیں سوچا. ہم نے ہمیشہ ایموشنل تھنکنگ کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کیے، اور اسی ایموشنل جو تھنکنگ ہے اس کا فائدہ اٹھاتے رہی ہیں آپ کی مذہبی جماعتیں، آپ کی سیاسی جماعتیں، آپ کے ریاستی ادارے، آپ کا میڈیا. اب ہم بات کرتے ہیں کرنٹ سینیریو پہ. آج کے جو سینیریو کے اندر جو ایک بحران پیدا ہوا، اس میں ایک سائیڈ ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے. آج عمران خان صاحب کو ہٹا دیا گیا، قوم سڑکوں پر آ گئی. بہت بڑے لیول کے اوپر عمران خان صاحب کے سپورٹر اس ٹائم پر پورے ملک میں احتجاج کر رہے ہیں. کیا ان کا احتجاج جائز ہے؟ کیا وہ ایموشنل ہے یا ریشنل ہے؟ بہت بڑے لیول کے اوپر آج لوگ خوشیاں منا رہے ہیں، مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. کیا وہ لوگ ریشنل ہیں یا وہ لوگ ایموشنل ہیں؟ یہ جو 2 طبقے ہیں، ان میں سے کون ایموشنل ہے، کون ریشنل ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں طبقے ایموشنل ہیں. انہوں نے کبھی بھی ریشنالٹی کے ساتھ، ریزن کے ساتھ کبھی سوچنے کی کوشش نہیں کی. تو یہ جو آج بحران پیدا ہوا ہے، اس میں تمام سیاسی جماعتیں، تمام ملک کے ریاستی ادارے، ایک باشعور پاکستانی کی حیثیت سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ریاستی اداروں کا بہت اہم کردار ہے، سیاسی جماعتوں کا بہت اہم کردار ہے، میڈیا کا بہت اہم کردار ہے. سب سے پہلے میں بات کروں گا عمران خان صاحب کی پالیسیز کی. عمران خان صاحب کا ڈاؤن فال، ان کا زوال کن وجوہات کی وجہ سے بنا. اس کے بعد میں بات کروں گا پی ڈی ایم اور پی ایم ایل این پرٹیکولرلی، ان کے کیا انٹرسٹ ہیں. اس کے بعد میں بات کروں گا ملٹری کے اوپر، ان کے کیا انٹرسٹ ہیں. اور آخر میں بات کروں گا میڈیا کے اوپر. سب سے پہلے ہم بات کریں پی ٹی آئی کی، تو میں ایک اور کتاب کا حوالہ دوں گا، دا ٹوائلائٹ آف ڈیموکریسی. بڑی خوبصورت کتاب ہے. میں آپ سب لوگوں سے کہوں گا کہ آپ اس کو ضرور پڑھیں. دا ٹوائلائٹ آف ڈیموکریسی کہتی ہے کہ آج کے دور میں ڈیموکریسی کی ڈائنامکس چینج ہو چکی ہیں. آج سے پہلے جو کولڈ وار کے بعد ممالک میں ڈیموکریسی تھی، وہ اصل میں ڈیموکریسی تھی.
آج دنیا اس ڈیموکریسی سے شفٹ ہو گئی ہے اور دنیا میں ایسے پاپولسٹ لیڈرز آ رہے ہیں، ایسے لیڈرز دنیا میں پیدا ہو رہے ہیں جو اقتدار میں آتے ہی فرضی مسائل کو کھڑا کرتے ہیں۔ فرضی مسائل سے مراد امیجنری ایشوز جو اصل میں ایگزسٹ نہیں کر رہے ہوتے، ان فرضی مسائل کو کھڑا کرتے ہیں اور فرضی مسائل کو کھڑا کر کے عوام کے اندر ایک نیریٹو بلڈ کرتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ مسئلہ ہمارے خلاف ایک کنسپیریسی ہے، ہمارے خلاف ایک سازش ہے، اور اس فرضی مسئلے کا حل بھی ہم ہی نکالیں گے، یا یہ فرضی مسئلہ ہم سے پچھلی جماعتیں جو تھی یہ کھڑا کر کے گئی ہیں۔ جیسے ہم عمران خان صاحب کی بات کرتے ہیں، عمران خان صاحب نے ہمیشہ سے کہا، ہمیشہ سے جو ووٹ لیا وہ اس نیریٹو پہ لیا کہ پی ایم ایل این کے لوگ کرپٹ ہیں، انہوں نے کرپشن کی ہے، میں ان کو جیلوں میں ڈالوں گا۔ فرضی مسئلہ کھڑا کیا، کی ہے یا نہیں کی یہ تو ایک الگ مسئلہ ہے۔ اس کے بعد لیٹر گیٹ اسکینڈل کہ جی میرے خلاف ایک بیرونی سازش ہو رہی ہے اور یہ سازش مجھے ہٹانے کے لیے، یہ سازش پاکستان کے لیے ہے۔ میں ایک آپ کو بات بتاتا چلوں، میں بالکل بھی بائسڈ نہیں ہوں، میں بھی پی ایم ایل این کے اوپر بھی بات کروں گا، میں بھی ملٹری کے اوپر بھی بات کروں گا، لیکن پھر سے آپ کو کہوں گا کہ ہم ایک جذباتی قوم ہے، ہمیں ریشنلٹی کے ساتھ سوچنا ہے کہ کہاں مسائل ہیں۔ تو عمران خان صاحب کا جو ڈاؤن فال ہے وہ ان کی اپنی پالیسیز کی وجہ سے۔ عمران خان صاحب نے بھی سب سے پہلے آتے ایک فرضی مسئلہ کھڑا کیا کہ دے آر کرپٹ، میں ان کو جیلوں میں ڈالوں گا، میں ان کا احتساب کروں گا۔ 3.5 سال میں کیا عمران خان صاحب احتساب کر سکے؟ نہیں کر سکے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے جو گورنمنٹ آ کر پنجاب کے اندر بنائی، ان کے اپنے وزیر اعلیٰ صاحب ملوث تھے بہت بڑے لیول پر کرپشن میں، کیا عمران خان صاحب نے ان کے خلاف ایکشن لیا؟ نہیں لیا۔ عمران خان صاحب کہتے تھے میں کبھی بھی بلیک میل نہیں ہوں گا، عمران خان صاحب کاف لیگ کی 5 سیٹوں کے پیچھے بلیک میل ہو گئے، اور اس بلیک میل ہونے کی وجہ سے عمران خان کی پارٹی کے اندر دراڑیں پڑی، جہاں سے جہانگیر ترین گروپ نکلے، جہاں سے علیم خان گروپ علیحدہ ہوئے۔ ان کا سب سے بڑا کنسرن کیا تھا کہ آپ ایک پی ٹی آئی کے شخص کو، اپنی جماعت کے شخص، آپ کو پوری جماعت میں ایک شخص بھی نہیں ملا وزیر اعلیٰ کے لیے۔ تو عمران خان کا جو ڈاؤن فال ہے وہ ان کی اپنی پالیسیز کی وجہ سے ہے۔ وہ جو انہوں نے فرضی مسائل کھڑے کیے تھے آ کر، وہ اس کو صحیح طریقے سے نبھا نہیں سکے۔ جو انہوں نے عوام کے ساتھ کمٹ کیا تھا وہ اس کو پورا نہیں کر سکے۔ اور تیسرا بڑا مسئلہ عمران خان صاحب کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات خراب ہونا، ڈی جی آئی ایس آئی کے مسئلے کے اوپر، یہ سب سے بڑی وجہ ہے۔ ویئرز، ہر ملک میں پاور سینٹرز ہوتے ہیں۔ پاور سینٹر ہم ایسی ایک فورس کو کہتے ہیں جو ایک ملک کا نظام چلا رہی ہوتی ہے، یہ ہر ملک میں ہوتے ہیں۔ آج پینٹاگون میں بھی بیٹھ کر امریکن اسٹیبلشمنٹ بیٹھ کر ملک چلا رہی ہے، جو بائیڈن نہیں چلا رہا، لیکن ہمارے ملک میں ان پاور سینٹرز کا رول بہت تیزی سے بڑھتا گیا اور ایکسپینڈ ہوتا گیا، اور آج میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر ایک ہائیبرڈ مارشل لا ہے۔ چاہے وزیر اعظم شہباز شریف ہوں یا عمران خان ہوں، بیک اینڈ کے اوپر آپ کا ملک اسٹیبلشمنٹ چلا رہی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کبھی یہ نہیں برداشت کرتی کہ ان کی پاور کو کوئی آ کر چیلنج کرے، جو عمران خان صاحب نے آ کر کرنے کی کوشش کی۔ اور چوتھا بڑا جرم عمران خان صاحب کا وہ یہ تھا کہ عمران خان صاحب چاہتے تھے کسی نہ کسی طرح سے جنرل باجوہ کو سائیڈ لائن کر کے جنرل فیاض کو لے کے آیا جائے اور اگلے الیکشن کو سیکیور کیا جائے۔ یہ ہے پاور پالیٹکس۔ جنرل فیاض کو لے کے آیا جائے اور اپنا اگلا الیکشن سیکیور کیا جائے، اور ایگزیکٹلی عمران خان صاحب اقتدار چھوڑنے کو اس لیے تیار نہیں تھے کیونکہ ان کو پتا تھا کہ شہباز شریف آئے گا تو سب سے پہلے وہ آ کے کیا کرے گا، سب سے پہلے وہ آ کر ان تمام قانون سازیوں کو ریورس کرے گا جو عمران خان صاحب کر کے گئے تھے، پرٹیکولرلی الیکٹرانک ووٹنگ مشین والا کانسیپٹ جو عمران خان صاحب لے کے آئے تھے کہ ہم باہر کے لوگوں کو بھی، اوورسیز پاکستانیوں کو بھی جو ہے ایک موقع دیں گے ووٹ کا۔ تو عمران خان صاحب کو بہت اچھے سے پتا تھا کہ شہباز شریف جب بھی واپس آئیں گے، اگر یہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو یہ سب سے پہلے میری پالیسیز کو ریورس کریں گے، یہ آتے ملٹری کے ساتھ ایک ڈیل کریں گے، یا جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن ملے گی، یا جنرل باجوہ اپنی ہی کسی کمانڈ میں سے کسی ایسے لائک مائنڈیڈ شخص کو جنرل بنائیں گے جو انشور کر سکے کہ آگے پی ڈی ایم یا پی ایم ایل این جو ہے وہ الیکشن جیتے۔ تو اگین میں آپ سے بات کروں گا، اٹس آل اباؤٹ پاور پالیٹکس۔
अब हम आ जाते PMLN पे। PMLN की हमने जो पिछली गवर्नमेंट देखी, बड़ा जो नवाज शरीफ साहब का दौर था जो चल रहा था, उस नवाज शरीफ साहब के दौर में जो पैनामा स्कैंडल था वो अपनी जगह ठीक है, वहां पर करप्शन सामने आई, लेकिन नवाज शरीफ साहब को जो निकाला गया वो निकाला गया एस्टैब्लिशमेंट से, जो मसाइल उनके पैदा हुए मरियम नवाज के और उसके बाद से हम देखते हैं कि PMLN का एक बड़ा ही एक हार्ड स्टांस रहा टुवर्ड्स मिलिट्री, और आज हम देखते हैं एक सडन ट्रांसफॉर्मेशन की जहां पर PMLN बिल्कुल खामोश है मिलिट्री के ऊपर, और मिलिट्री को भी एक ऑप्शन मिल गया इमरान खान साहब को कि अल्टरनेटिव जो कि पहले 1-1.5 साल में नहीं मिल पा रहा। और फिर PDM ने एक मुतहर्रिक तहरीक चलाई, वो एक ऐसी तहरीक थी जहां पर बहुत ही आर्टिफिशियल किस्म के अलायंसेस बने। जरदारी साहब आज PMLN के साथ हैं, जो कहते थे कि जी हम इनको घसीटेंगे, हम इनका पेट फाड़ेंगे। मौलाना साहब आज इनके साथ हैं। ये एक अननेचुरल किस्म का अलायंस क्यों बना? ये सिर्फ इसका मकसद इमरान खान साहब को हटाना नहीं था, बल्कि अगले इलेक्शन में अपनी विक्ट्री को सिक्योर करना था, और एग्जैक्टली यही करेंगे। आज इस वीडियो को, ये वीडियो ऑन रिकॉर्ड है, आप लोग 4-5 महीने की अगली सियासत में देखेंगे जहां पर मिलिट्री के अंदर कुछ एक्सटेंशंस मिलेंगी, एक्सटेंशंस के साथ साथ कुछ कानून साजियां होंगी जो बिल्कुल रिवर्सल होंगी जो इमरान खान साहब कानून साजियां करके गए थे। और अगेन मैं कहूंगा, जो PMLN आके कानून साजी करेगी, जो इमरान खान साहब कानून साजी करके गए, इनमें एक बहुत बड़ा एलिमेंट पावर पॉलिटिक्स का, अपने पर्सनल मफादात। मैं फिर से एक बात कहता चलूं, आप में से बहुत से लोगों को जो इन पार्टीज के सपोर्टर्स हैं, उनको ये बात नागुज़ीर गुजर रही होगी, बुरी गुजर रही होगी, लेकिन फिर से मैं कहूंगा कि हमें इमोशनल हो के नहीं सोचना, हमें एक बाशऊर पाकिस्तानी की हैसियत से सोचना है। और आखिर में नहीं, इसके बाद मैं बात करता हूं मिलिट्री इंटरेस्ट। पाकिस्तान का अलमिया ये रहा है कि पाकिस्तान में शुरू से मिलिट्री ने एक अपना अहम किरदार अदा किया है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर, जो कि नॉर्मली एक डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर नहीं होता। इस करंट सिनेरियो के अंदर मिलिट्री के जो इंटरेस्ट थे, उसमें बाजवा साहब का जो सबसे बड़ा इंटरेस्ट है वो है एक्सटेंशन, और इस एक्सटेंशन के साथ साथ एक परपीचुअल मिलिट्री इंटरफेरेंस इन पॉलिटिकल अफेयर्स, जिस में इमरान खान एक बहुत बड़ी हर्डल मान रहे थे। और आपने देखा आखिरी 11 से 12 बजे के टाइम पर बहुत सी कंस्पिरेसी सामने आ रही हैं, जहां पर एक मार्शल लॉ लगाने की बात भी हो रही थी। तो मैं यही आपसे अर्ज करूंगा कि मिलिट्री का एक बहुत बड़ा रोल पाकिस्तान में रहा है और आज तक कंटिन्यू है। आज तक कंटिन्यू है वो रोल जो कि जमहूरी ममालिक के अंदर नहीं होना चाहिए। और इसके साथ साथ मीडिया एक अहम किरदार अदा करता है लोगों को शऊर देने में। आज आप किसी भी टीवी चैनल को लगा के देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये तो बड़े बाइस्ड किस्म के चैनल्स हैं। आप जियो न्यूज को लगा लें तो आपको लगेगा कि ये शायद PMLN का चैनल है। आप ARY को लगाएंगे तो आपको लगेगा ये शायद PTI का चैनल है। मीडिया बाइसनेस जो है ये एक मुल्क में बहुत बड़े लेवल पर सोशल पोलराइजेशन फैलाती है, पॉलिटिकल पोलराइजेशन फैलाती है। और अगेन इनमें भी इंटरेस्ट आते हैं बड़े बड़े एंकर्स के, बड़े बड़े मीडिया ओनर्स के, जिनको फंडिंग होती है, जिनको बाहर से फंडिंग होती है, जिनको आपकी सियासी जमातें फंड करती हैं। तो आप एक बहैसियत पाकिस्तानी, जहां पर आप किस तरह से मीडिया की बाइसनेस को खत्म कर सकते हैं, हम किस तरह से हमें पता चलेगा कि जो हम तक एक खबर पहुंच रही है उसमें कितनी सदाकत है। तो पाकिस्तान के इस डेमोक्रेटिक कल्चर में इन 4 एरियाज ने पाकिस्तान की डेमोक्रेसी को खराब किया है, जिसमें रियासती अदारे, जिसमें सियासी जमातें, जिसमें मीडिया, और चौथा जिसमें जुडिशरी भी का भी बहुत अहम किरदार है। हमारे सामने हिस्ट्री के अंदर नुसरत भुट्टो केस, 200 केस, मौलवी तमीजुद्दीन केस, अस्मा जिलानी केस ये सामने है, जहां पर डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी के थ्रू
जुडिशरी ने अपना एक बड़ा बाइस रोल प्ले किया, और आज भी मैं समझता हूं कि कल रात को जो हुआ, अचानक से हाई कोर्ट भी खुल गई, सुप्रीम कोर्ट भी खुल गई, इन सब के पीछे देखा जाता है कि जो जुडिशरी है उसके अंदर भी एक बहुत बड़े लेवल पर बाइसनेस है। तो मैं आपसे आखिर में फिर ये बात करूंगा कि हमें एक रैशनल पाकिस्तानी होकर सोचना है कि इन मसाइल का क्या हल है। इन मसाइल का हल हमारी सियासी जमातों के पास नहीं है, बिकॉज दे आर इंडल्ज्ड इन पावर पॉलिटिक्स। हमारे रियासती इदारों के पास नहीं है, क्योंकि दे आर फुलफिलिंग देयर इंस्टीट्यूशनल इंटरेस्ट। हमारी जुडिशरी के पास नहीं है और हमारे मीडिया के पास नहीं है, क्योंकि हमारे मीडिया एक बहुत बड़ी कॉर्पोरेटोक्रेसी का हिस्सा बन चुका है। मुझसे बहुत से लोग, जब सीएसएस के स्टूडेंट्स को जब मैं पढ़ा रहा होता हूं, तो मुझसे लोग पूछते हैं कि पाकिस्तान के मसाइल का हल क्या है। मैं उन्हें कहता हूं कि पाकिस्तान के मसाइल का अनफॉर्चुनेटली कोई हल नहीं है। इस तरह के मसाइल का एक ही हल होता है, वो ये कि जब अवाम सड़कों पर आती है, जब अवाम में शऊर आता है और एक मुल्क में इनकलाब आता है। फ्रांस की तारीख पढ़ें, अमेरिका की तारीख पढ़ें, ये मुल्क आजाद हुए क्योंकि इन मुल्कों की अवाम खड़ी हुई अपने राइट्स के लिए। इन मुल्कों के बड़े बड़े थिंक टैंक्स, बड़े बड़े फिलोसफर्स ने एक काम किया अपनी अवाम को शऊर देने का। बेंजामिन फ्रैंकलिन, थॉमस जेफरसन, जेम्स मेडिसन, ये बड़े बड़े नाम थे। जॉन लॉक, एमैनुएल कांट, रूसो, ये बड़े बड़े फिलोसफर्स थे जिन्होंने अपनी कौमों को अपने लिटरेचर, फिलोसफीज के थ्रू शऊर दिया, और उस शऊर से लोग खड़े हुए इस छोटे से ताकतवर तबके के खिलाफ। तो पाकिस्तान के मसाइल का हल मैं समझता हूं कि जब ये कौम, बाशऊर कौम खड़ी होगी, एक इनकलाब की तरफ बढ़ेगी, एक चेंज की तरफ बढ़ेगी, एक आम आदमी जब खड़ा होगा, तब इन मसाइल का हल निकलेगा। अदरवाइज ये जो एक ताकतवर तबका है, ये बहुत छोटा तबका है, ये बहुत छोटा तबका है, लेकिन बहुत ताकतवर है। इस ताकतवर तबके के खिलाफ एक आम आदमी ही खड़ा होगा तो इस मुल्क में तब्दीली आएगी। अदरवाइज हमारा जमहूरियत, हमारी जमहूरी इकदार, इनमें कभी बेहतरी नहीं आएगी। एक आम आदमी सफर करता रहेगा, एक आम आदमी तमाशाई की तरह इन सियासी जमातों के तमाशे देखता रहेगा। ये सियासी जमातें आपस में लड़ती रहेंगी, और आज मैं आपको एक और प्रेडिक्शन कर रहा हूं, आप विद इन अ ईयर देखेंगे ये जो पीडीएम है, पीडीएम ही आपस में लड़ रही होगी, और इनके खिलाफ भी कोई नो कॉन्फिडेंस मोशन ला रही, पीटीआई ही लेके आ रही होगी, और ये खेल तमाशा इसी तरह चलता रहेगा। एक आम आदमी पिसता रहेगा। जब तक हमें शऊर नहीं आएगा, हम इसी तरह से पिसते रहेंगे। बहुत शुक्रिया।